अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हमारा टॉपिक है कि अमेज़न पे जब आप अमेज़न की जो लिस्टिंग ऑप्टिमाइज़ेशन करने जा रहे होते हैं, तो आपके पास जो इमेज की रिक्वायरमेंट्स होती हैं, वो कौन-कौन सी होती हैं? कि बाज़ औक़ात लोगों को नहीं पता होता, जो सेलर न्यू आ रहे होते हैं, वो अमेज़न की लिस्टिंग तो कर रहे होते हैं, लेकिन कॉपी पेस्ट कर रहे होते हैं। ला फॉर एग्ज़ाम्पल किसी भी कंपैटिटर की उठा के या सप्लायर से जो भी इमेजेस मिलते हैं, वो जाके अपलोड कर देते हैं। तो अगर आप न्यू हैं, तो आपको अगर नहीं पता है इमेज की रिक्वायरमेंट्स के, तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इमेज की रिक्वायरमेंट्स कौन-कौन सी होती हैं। कि जब हम अमेज़न पे प्राइवेट लेबल की लिस्टिंग करते हैं या जेनेरिक लिस्टिंग करते हैं, तो हमारे पास मेन इमेज की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और बाकी जो इमेजेस हैं, उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो आज हम वन बाय वन उन सबको डिस्कस करते हैं, ठीक है? आपको स्क्रीन पे शो हो रहे होंगे, ये कुछ पॉइंट्स होंगे जो इमेज की रिक्वायरमेंट्स के हवाले से होंगे, ठीक है? फर्स्ट वाले हम यानी कि जो इमेज है ना, मतलब कि जो आपकी मेन इमेज है, हम उसको फर्स्ट डिस्कस करेंगे, फिर बाद में हम जो जो दूसरी इमेजेस हैं, टोटल हमें 7 टू 9 इमेजेस की ज़रूरत होती हैं जब हम लिस्टिंग ऑप्टिमाइज़ेशन करने जा रहे होते हैं अपनी प्रोडक्ट की, ठीक है? क्योंकि प्राइवेट लेबल आप कर रहे हैं, आप अपने ब्रांड बिल्डअप कर रहे हैं, तो आपके पास जो इमेज की रिक्वायरमेंट्स होती हैं, ठीक है? वो आपको मतलब कि सब पता होनी चाहिए कि कौन-कौन सी चीज़ें हमें इमेज में ज़रूरत होती है जब हम एक प्रोडक्ट को लॉन्च करें, क्योंकि आपका जो फर्स्ट इमेज होता है वो बहुत इंप्रेशन होता है। मतलब कस्टमर जब भी आपको अमेज़न पे आप कोई भी कीवर्ड सर्च करते हैं, तो आपकी जो मेन इमेज होती है फर्स्ट ऑफ ऑल वो शो होती है, कस्टमर को वो ही दिखाई देती है, ठीक है? तो आपको मेन इमेज पे सबसे ज्यादा वर्क करना है, उसके बाद बाकी जो इमेजेस है उनके ऊपर भी वर्क करना है, लेकिन उनको यानी कि ऑप्टिमाइज करने के लिए दो चीजें हैं ना, मतलब कि उनके जो कितने पिक्सल की इमेजेस होनी चाहिए, तो वो आपने देख लेनी है सारी चीजें। आप इस चीज को मतलब कि एक चीज तो मतलब कि आपको गाइड करूंगा फर्स्ट मेन इमेज पर, इसलिए ज्यादा अहमियत की हामिल होती है कि मतलब कि आप कोई भी कस्टमर आएगा तो वो आपकी मेन इमेज देख के आपकी प्रोडक्ट को परचेज करेगा, ना कि वो आपकी जो बाकी इमेजेस है उनको देखेगा, ठीक है? तो क्योंकि आपके कीवर्ड सर्च करते हैं तो मेन इमेज सामने आती है, तो हम मेन इमेज को फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम बाकी इमेज की तरफ भी जाते हैं, ठीक है? फर्स्ट ऑफ ऑल आप रिक्वायरमेंट दे रहे हैं, तो मेन इमेज जो है ना, उसकी मेन इमेज प्रोडक्ट इमेजेस जो है उसकी क्या क्या मतलब कि आपको फर्स्ट इमेज में क्लियर होती है, उसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, ठीक है? फर्स्ट ऑफ ऑल मेन इमेज में आपको क्या है, एक्यूरेटली रिप्रेजेंट द प्रोडक्ट एंड रियलिस्टिक एंड द प्रोफेशनल क्वालिटी, ठीक है? जो आपकी मेन इमेज है ना, वो प्रोफेशनली आपकी प्रोडक्ट को रिप्रेजेंट करें, ना कि कोई ऐसी गैर चीजें मतलब उस प्रोडक्ट में आप इमेज में ऐड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल प्रोडक्ट के अलावा कोई भी और चीजें आप ऐड करते हैं, तो वो एक कस्टमर जब आपकी प्रोडक्ट की तरफ आ रहा होता है तो उसको ये कंफ्यूजन हो जाती है प्रोडक्ट कौन सी है, मतलब कि जो आपने बाकी चीजें ऐड की है वो प्रोडक्ट है, या जो आपने मतलब कि साथ वाली एक और चीज ऐड की है तो वो प्रोडक्ट है। तो वो इसमें वो थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है और वो बाय नहीं करता, इसी वजह से वो दूसरे आपके कंपेटिटर के पास जाके जिसकी अच्छी क्वालिटी की इमेजेस होती हैं, जो मतलब कि इस रिक्वायरमेंट से पूरा उतर रहती है, उनसे बाय कर लेते हैं। सेकंड जो चीज होती है, हैव अ वाइड बैकग्राउंड, दिस अलाउज द कंसिस्टेंसी अक्रॉस ऑल अमेज़न प्रोडक्ट, मतलब कि आपकी जो इमेज है ना, फर्स्ट वाली इमेज वो वाइट बैकग्राउंड के साथ होगी, मतलब कोई भी आपको ग्रीनरी या कोई भी आप उसके अंदर कलर ऐड नहीं कर सकते। मतलब कि आपका जो मेन इमेज है ना, एक प्रोडक्ट होनी चाहिए और प्रोडक्ट के बाद आपकी जो है बैकग्राउंड वो व्हाइट होना चाहिए, ठीक है? मैं आपको एग्जांपल पे शो करूंगा लास्ट में, तो वो आप देख लेंगे तो आपको लिए इजी हो जाएगा कौन सी इमेज आपको जरूरत है। थर्ड जो पॉइंट है वो है शो द प्रोडक्ट 85% ऑफ द इमेज, मतलब कि आपकी प्रोडक्ट जो है ना, वो पूरी मतलब इमेज के ऊपर आनी चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल, मतलब पूरी आने दिखाई देनी चाहिए, ठीक है? ताकि कस्टमर अट्रैक्ट हो और उसको बाय करने के लिए आपकी जो 85 टू 90% चांसेस होती हैं वो मेन इमेज को ऊपर देख के बाय किया जाता है, मतलब कस्टमर आपके प्रोडक्ट को बाय कर लेता है, ठीक है? तो आपने मेन इमेज को मतलब कि फिल करना है, वो ऐसा नहीं है कि आप किसी और कॉर्नर पे लगाइए, आपका बैकग्राउंड तो व्हाइट है लेकिन आपने प्रोडक्ट को एक कॉर्नर पे लगाया हुआ है, ठीक है? तो आपकी वो इस तरह की इमेज को वो यानी कि एक कस्टमर भी अच्छा यानी कि इंप्रेशन नहीं पड़ता, तो इसी वजह से आपको मेन इमेज को जो है ना वो सेंटर पे रखना है, और सेंटर पे थोड़ा यानी कि फुल मतलब कि उस इमेज को जो है ना, जो 1000 बाई 1000 पिक्सल है या 1500 बाई 1500 पिक्सल है, तो उसको आपने फिल करना है आपने उसको अपनी मेन प्रोडक्ट के इमेज के साथ, ठीक है? तो मेन इमेज में कैन नॉट इंक्लूड टेक्स्ट, लोगो, बार बॉर्डर्स, कलर ब्लॉक्स और वाटर मार्क्स, ठीक है? तो मेन इमेज में आपकी ये चीजें नहीं इंक्लूड होनी चाहिए, ठीक है? तो ये चीजें आपने नहीं करनी है इंक्लूड, ओके? तो सेकंड जो फिफ्थ पॉइंट है ना, वो शो द एंटायर प्रोडक्ट विद इन अ फ्रेम, मतलब कि जो आपकी प्रोडक्ट है वो आपने फ्रेम के अंदर शो करानी है, कि जो आपकी मेन प्रोडक्ट है आपने वही शो करानी है, ना कि उसकी पैकेजिंग शो करानी है, ना उसकी कोई कलर ऐड करने हैं या कोई भी चीज। तो आपने सिर्फ मेन इमेज जो प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं वो इस प्रोडक्ट आपने शो करवानी है एक अच्छी क्वालिटी की इमेज के साथ, ठीक है? तो व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, ना लोगो ऐड होना चाहिए, ना जो बॉर्डर्स होने चाहिए वो नहीं होना, टेक्स्ट नहीं होना चाहिए इमेज में,
صرف صاف امیج ہونی چاہیے جو کہ مطلب کہ کسی بھی چیز اور انکلوڈ نہ ہو، صرف آپ کی پروڈکٹ ہو اور وائٹ بیک گراؤنڈ. ٹھیک ہے. کین ناٹ فیچر ایکسیسریز دیٹ ناٹ مطلب وہ آپ نے چیزیں ایڈ نہیں کرنی اس امیج کے اندر جو آپ نے سیل نہیں کر رہے اس پیکیج کے ساتھ. فار ایگزامپل آپ کچھ ڈفرینٹ چیزیں آپ سیل، فار ایگزامپل ایک مشین ہے اس کے ساتھ آپ ایک کارڈلیس وہ جو یعنی کہ چارجر ہوتا ہے وہ آپ سیل کر رہے ہیں، تو وہ چارجر اس مشین کا ہے تو آپ نے وہ ساتھ ایڈ کر سکتے ہیں، مطلب وائٹ بیک گراؤنڈ کے ساتھ وہ ایڈ ہو سکتا ہے، لیکن آپ نے وہ چیزیں ایڈ نہیں کرنی جو اس پروڈکٹ کے ساتھ آپ سیل نہیں کر رہے. ٹھیک ہے. تو آپ کے پاس یہ چیزیں آپ نے ایک دھیان میں رکھنی ہے. انکلوڈ اونلی اے سنگل یونٹ آف دا پروڈکٹ، مطلب آپ نے پورا اگر فار ایگزامپل ایک کی چیز ہے آپ اس کے 50 یعنی کہ 20 پیس سے سیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ایک کی پروڈکٹ ہے آپ اس کے 20 پیس سے سیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ نے وہ 20 پیس ایڈ نہیں کرنے مین میں، جو آپ نے اس کا ایک ہی یونٹ سیل کرنا ہے، آپ نے ٹائٹل میں وہ مینشن کرنا ہے کہ آپ 20 پیس سیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ چیز آپ نے دھیان میں رکھنی ہے. بس وہ کین ناٹ انکلوڈ پیکیجنگ، مطلب آپ نے پروڈکٹ کی پیکیجنگ بھی اس کے اندر شو نہیں کروانے. ٹھیک ہے. پروڈکٹ مطلب جس طرح پیکیجنگ کرنی ہے وہ آپ نے شو نہیں کروانے. آپ جو آپ کی ڈسکرپشن ہے، آپ کے جو فوٹوز ہیں اگلے جو آنے والے فوٹوز ہیں اس میں آپ شو کروا دیں، لیکن مین امیج میں آپ نے جو چیز ایڈ نہیں کرنی مطلب پیکیجنگ وغیرہ. ٹھیک ہے. مین امیج میں صرف آپ کی پروڈکٹ ہونے چاہیے جو آپ سیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھی کوالٹی کی ہونی چاہیے. اس کے بعد زومیبل بھی ہونی چاہیے، مطلب جب آپ کسٹمر اوپر کلک کرتا ہے، ٹھیک ہے، ماؤس اگر وہ کرتا ہے یا کوئی بھی کلک کرتا ہے تو وہ ایک زومیبل ہونی چاہیے، اچھی کوالٹی کے جو زوم کر کے دکھائی دینے جائے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اس کے جو دوسرے امیج ہے نا، آپ کو میں اس کی ایگزامپل بھی شو کرا دیتا ہوں مین امیج کے. ٹھیک ہے. اس کی ایگزامپل میں آپ کو شو کراتا ہوں مین امیج کی. ٹھیک ہے. یہ آپ کی مین امیج ہے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اگر آپ نے مین امیج بنانی ہے تو اس طرح کی آپ کی، فار ایگزامپل ہم یہ سیل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اسپائس گرائنڈر، ہینڈ اسپائس گرائنڈر، تو یہ آپ نے اس نے صرف گرائنڈر کو شو کرایا ہے. ٹھیک ہے. اس کی وائٹ بیک گراؤنڈ ہے، ساری چیزیں ہیں. اب اس کی اگلی آنے والی امیجز ہیں نا وہ ریپرزینٹ کریں گی اس پروڈکٹ کو. ٹھیک ہے. مطلب اس کا سائز کیا ہے، یہ مطلب کیا کون کون سے پیسز ہیں، اس کے بعد یہ کس طرح یوز ہوتی ہے، یہ تمام چیزیں وہ اگلے امیجز میں آنے والے امیجز میں شو کروائے گا. ٹھیک ہے. اس طرح کی امیجز آپ نے فرسٹ مین بیک گراؤنڈ جو ہے نا آپ کی جو مین امیج ہے وہ افیکٹو ہونی چاہیے، آپ کی اچھی کوالٹی کو نہیں زومیبل چاہیے، اس طرح زومیبل ہونی چاہیے. کسٹمر آئے تو آپ زوم کر کے وہ دیکھ سکیں کہ اس کی کوالٹی کس طرح کی ہے، ساری چیزیں. ٹھیک. تو یہ چیزیں آپ نے مین امیج میں رکھنی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد باقی امیجز کو آپ نے ریپرزینٹ کرنا ہے تو باقی امیجز کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، 1000 کے جو پکسل ہونے چاہیے نا وہ ہونے 1000 پکسل آن ایچ سائڈ آف زوم، مطلب کہ وہ 1000 پکسل کی زومیبل ہو. ٹھیک ہے. جس طرح یہ مین امیج زومیبل ہے تو باقی امیجز بھی اسی طرح ہوں گی. 500 to 10,000 پکسل آن دیئر لانگسٹ سائڈ. ٹھیک ہے. جو لانگسٹ سائڈ ہوتی ہے مطلب کہ جب آپ زوم کرتے ہیں تو لانگسٹ سائڈ کی طرف وہ 500 پکسل ٹو 10,000 پکسل تک ہونی چاہیے تاکہ وہ زوم پر اچھی ہونی چاہیے، کسٹمر دیکھے مطلب اس کو زوم کر کے بھی دیکھ سکتا ہے ایزیلی. ٹھیک ہے. فارمیٹ جو اس کا ہونا چاہیے وہ جی پی جی پی میں ہونا چاہیے، ٹیک ہونا اور پی این جی اینڈ نان اینیمیٹڈ، مطلب جیپ وغیرہ میں نہیں ہونا چاہیے، صرف پی این جی جے پی جی میں ہونا چاہیے. یہ بیسٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ فارمیٹ ان کا ہونا چاہیے، باقی ان میں نہیں آنا چاہیے. ٹھیک ہے. کلیئر ان پکسلڈ اینڈ ہیو نو ایڈز، مطلب کہ وہ کلیئر ہونی چاہیے. انپکسلیٹڈ مطلب کہ وہ ایک زومیبل نہ ہو، مطلب ایک چیز ہے نا آپ نے وہ زومیبل بنانی ہے 500 پکسل 1000، مطلب ایسی نہیں ہونی چاہیے جو پکسل کے علاوہ ہو، مطلب کہ وہ ایک کلیئر بھی نہیں ہونی چاہیے، مطلب کہ بلر ہوتی ہے نا امیج وہ نہیں ہونی چاہیے. آپ کے جو امیجز جو بھی آپ ایڈ کریں تو وہ ایک اچھی کوالٹی کی ہونی چاہیے. ساری امیجز آپ کی اچھی کوالٹی کی ہوں گی تو وہ کسٹمر کو اٹریکٹ کریں گی اور کسٹمر ایزیلی وہ بائی کر لے گا. ٹھیک ہے. اس ایگزامپل میں آپ دیکھیں گے نا یہ سارے امیجز اس کے زومیبل ہے، کہ آپ جہاں سے اس کو دیکھ سکتے ہیں. یہ سارے پروڈکٹس، یہ ساری کسٹمر ایزیلی چیزوں کو اگر کوئی کسی کو نہیں یعنی کہ آئی سائڈ کمزور ہو تو وہ ایزیلی ان چیزوں کو اس طرح ریڈ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو ان چیزوں کو اس طرح دیکھ بھی سکتا ہے. تو یہ امیجز بہت افیکٹو رول پلے کرتی ہیں آپ کی پروڈکٹ کو بائی کرنے کے لیے کسٹمر کے لیے. ٹھیک ہے. تو آپ نے ان چیزوں پہ فوکس کرنا ہے اور ان چیزوں کو ریڈ کر لینا ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ نے پاس نوٹ بھی کر لیں اگر آپ نیوز سیلر ہیں. ٹھیک ہے. آپ اگر ایز اے بی کام کر رہے ہیں تو یہ چیزیں آپ اپنے نوٹ میں رکھیں تاکہ آپ جب کسی کے لیے سورسنگ کر رہے ہیں تو آپ کسی کے لیے پکچر بنائیں گے یا لسٹنگ آپٹیمائزیشن کریں گے تو یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے تاکہ آپ کی امیجز جو ہیں وہ اچھی ہونی چاہیے. ہم نیکسٹ ویڈیو جو بنائیں گے وہ ہم لسٹنگ آپٹیمائزیشن کے اوپر بنائیں گے کہ ہم اس کا ٹائٹل کس طرح لکھتے ہوتے ہیں، بلٹ پوائنٹ کس طرح لکھتے ہوتے ہیں اور اس کی ڈسکرپشن وغیرہ کس طرح لکھتے ہوتے ہیں. وہ بھی جو ہے نا ہماری نیکسٹ جو آنے والی ویڈیو ہے تو وہ ہم اس میں جن کی کریٹ کریں گے. ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں ہوں گی. اگر آپ کو ویڈیو میں کوئی بھی مطلب ایشو مطلب کہ آپ کو کوئی بھی کوشچن ہو اس کے حوالے سے تو آپ کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.